Hello dears, in today's tutorial we will learn how to perform Poisson distribution in R. Previous वीडियो में हमने हाइपरजोमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन को डिस्कस किया था और आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे Poisson डिस्ट्रीब्यूशन या हम किस तरह R में Poisson डिस्ट्रीब्यूशन को परफॉर्म कर सकते हैं। तो परफॉर्म करने से पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि Poisson डिस्ट्रीब्यूशन असल में है क्या चीज़, ठीक है। तो Poisson डिस्ट्रीब्यूशन जो है हमारे पास ये एक स्पेशल केस है बाइनॉमियल डिस्ट्रीब्यूशन का, ठीक है। बाइनॉमियल डिस्ट्रीब्यूशन में हमारे पास 2 पॉसिबल आउटकम है, यहाँ पर भी हमारे पास 2 पॉसिबल आउटकम होंगे, ठीक है। यानी सारी जो बाइनॉमियल डिस्ट्रीब्यूशन के प्रॉपर्टीज़ है वो भी Poisson डिस्ट्रीब्यूशन के प्रॉपर्टीज़ है, लेकिन Poisson डिस्ट्रीब्यूशन इज़ अ स्पेशल केस ऑफ बाइनॉमियल डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। ये फॉर द फर्स्ट टाइम जो है ये यहाँ पर ये किस तरह स्पेशल केस है Poisson डिस्ट्रीब्यूशन बाइनॉमियल का, जब हमारे पास n जो है n यानी नंबर ऑफ ट्रायल्स हमारे पास ये अप्रोच करे इन्फिनिटी की तरफ, यानी n हमारे पास बहुत ज़्यादा लार्ज होगा और p यानी जो प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस है हमारे पास वो हमारे पास बहुत ज़्यादा स्मॉल हो, यानी ये जो है वो ज़ीरो तक अप्रोच कर सके। तो इस केस में हम जो है बाइनॉमियल डिस्ट्रीब्यूशन के बजाय हम Poisson डिस्ट्रीब्यूशन को प्रेफर करेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद अगर हम यहाँ पर देखें तो ये जो Poisson डिस्ट्रीब्यूशन है ये फ्रेंच मैथमेटिशियन साइमन डेनिस Poisson ने इंट्रोड्यूस किया था, ठीक है, जो कि एक लिमिटिंग केस है, लिमिटिंग अप्रोक्सीमेशन है Poisson डिस्ट्रीब्यूशन का। मोस्टली स्टेटिस्टिशियन जो है Poisson डिस्ट्रीब्यूशन तब यूज़ करेंगे जब हमारे पास p जो है यानी प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस 0.05 से जो है वो लेस हो और n यानी जो नंबर ऑफ ट्रायल्स है हमारे पास ये 20 हो, 20 या इससे ज़्यादा, ठीक है। तो वहाँ पर इस केस में हम Poisson डिस्ट्रीब्यूशन को प्रेफर करेंगे इंस्टेड ऑफ बाइनॉमियल डिस्ट्रीब्यूशन। अब आते हैं इसकी फंक्शन की तरफ। अगर हम इसकी फंक्शन में देखें तो एक हमारे पास ये है जो कि एक्सपोनेंट है, एक्सपोनेंट की एक वैल्यू होती है जो कि कांस्टेंट है, जिस तरह पाई की वैल्यू हमारे पास कांस्टेंट होती है, ठीक है। ये जो लिम्डा है हमारे पास, लिम्डा हमारे पास पॉपुलेशन यानी जो मीन है वो हमें क्वेश्चन में गिवन होगा कि मीन इसका क्या है। तो फिर इसके बाद x जो कि हमारे पास नंबर ऑफ सक्सेस है, ठीक हो गया। फिर इसके बाद हम आते हैं इस पर एक क्वेश्चन है हमारे पास कि इफ x इज़ अ Poisson डिस्ट्रीब्यूशन विद मीन, जो कि x हमारे पास है एक Poisson डिस्ट्रीब्यूशन विद मीन जिसका मीन यानी जो लेमडा है हमारे पास वो 1.6 है, देन फाइंड द प्रोबेबिलिटी ऑफ x इक्वल टू 0, प्रोबेबिलिटी ऑफ x इक्वल टू 1, प्रोबेबिलिटी ऑफ x इक्वल टू 2, प्रोबेबिलिटी ऑफ x ग्रेटर देन और इक्वल टू 2। तो हम आते हैं आर की तरफ कि हम किस तरह Poisson डिस्ट्रीब्यूशन को आर में परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। तो हमें तो पता है कि मीन इसका जो है वो 1.6 है। तो हम सिंपली अगर एक स्टूडेंट जो है वो Poisson डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में जानना चाहता है कि Poisson डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह परफॉर्म हम कर सकते हैं आर में, तो सिंपली आप यहाँ पर क्वेश्चन मार्क ले, फिर इसके बाद डी पॉइज लिखे तो आपका जो इसका पूरा डिटेल जो है आपके सामने खुल जाएगा यहाँ पर, ठीक है। यानी इसका सिंटेक्स हमारे पास इस तरह होगा कि हम सबसे पहले x जो कि नंबर ऑफ सक्सेस है हमारे वो एंटर करेंगे, फिर इसके बाद लेमडा एंटर करेंगे, ठीक हो गया। अब इसके बाद यानी सबसे पहले हम जो है वो नंबर ऑफ सक्सेस यहाँ पर एंटर करेंगे, फिर इसके बाद लेमडा जो कि हमारे पास 1.6 है। तो हम सिंपली आते हैं तो प्रोबेबिलिटी ऑफ x इक्वल टू 0 पिछला हमारे पास पार्ट है इसका, तो मैंने सिंपली यहाँ पर लिखा DPOIS, ठीक हो गया। फिर इसके बाद ब्रैकेट, फिर इसके बाद चूँकि x हमारे पास 0 है इसमें और लेमडा हमारे पास जो है वो 1.6 है, तो मैं सिंपली कंट्रोल एंटर के साथ इसको रन करता हूँ। तो अगर हम यहाँ पर देखें यहाँ पर तो इसकी जो प्रोबेबिलिटी है यानी प्रोबेबिलिटी ऑफ x इक्वल टू 0 वो हमारे पास 0.2018965 है।
پھر اس کے بعد ہم آتے ہیں اور پرابیلٹی آف ایکس ایکول ٹو 2 کو جو ہے وہ فائنڈ کریں گے. تو پرابیلٹی آف ایکس ایکول ٹو 2 ہمارے پاس جو ہے 1 پرابیلٹی آف ایکس ایکول ٹو 1. اگین ہم ڈی پوائز لکھیں گے، پھر اس کے بعد 1، پھر اس کے بعد 1.6. تو کنٹرول انٹر کے ساتھ میں اس کو رن کرتا ہوں. اگر ہم یہاں پر دیکھیں تو پرابیلٹی آف ایکس ایکول ٹو 1 جو ہے ہمارے پاس یہ آ رہا ہے 0.32300344. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے وہ پرابیلٹی آف ایکس ایکول ٹو 2 ہے. تو میں سمپلی یہاں پر آؤں گا اور لکھوں گا ڈی پوائز، پھر اس کے بعد ایکس کی جگہ میں 2 اور لیمڈا کی جگہ میں 1.6 لکھوں گا. تو کنٹرول انٹر کے ساتھ میں اس کو رن کرتا ہوں. اب یہاں پر ایک ٹیکنیکل پوائنٹ یہ ہے کہ پرابیلٹی آف ایکس گریٹر دین 2 ہے. تو اگر ہم اس کوشچن کی جو ڈائنامک ہے وہ دیکھیں تو یہاں پر ہمارے پاس ایکس کی جو لمٹ ہے وہ انفائنائٹ ہے، یعنی اس کی جو لمٹ ہے ہمارے پاس موجود نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو ہم سمپلی یہاں پر آئیں گے اور یہاں پر ہم کمپلیمنٹیشن لا جو ہے وہ اپلائی کریں گے اس کوشچن پر. تو میں سمپلی یہاں پر آؤں گا پرابیلٹی آف ایکس گریٹر دین آر ایکول ٹو 2. ٹھیک ہے. کمپلیمنٹ لا ہمارے پاس کیا ہے 1 مائنس پرابیلٹی آف ایکس لیس دین آر ایکول ٹو 2 آئے گا. تو لیس دین آر ایکول ٹو 2 میں ہمارے پاس جو ہے پرابیلٹی آف ایکس ایکول ٹو 0 آ رہا ہے، پرابیلٹی آف ایکس ایکول ٹو 1 آ رہا ہے، پرابیلٹی آف ایکس ایکول ٹو 2 آ رہا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو ہم سمپلی یہاں پر آئیں گے، پھر میں نے لکھا 1 جو کہ یہاں پر کمپلیمنٹ لا میں ہے، پھر اس کے بعد مائنس جو کہ سم ہے، تو میں نے سم لکھا، پھر اس کے بعد ڈی پائز لکھا، پھر اس کے بعد یہاں پر اگر ہم دیکھیں یہاں پر یہ 0 سے لے کر 2 تک ہے. ٹھیک ہو گیا. اور اس کا جو لیمڈا کی ویلیو ہے ہمارے پاس وہ ہے 1.6. تو میں سمپلی اس کو رن کرتا ہوں. ٹھیک ہو گیا. تو یہاں پر اگر ہم دیکھیں تو اس کی جو ویلیو ہے وہ ہمارے پاس پرابیلٹی آف ایکس گریٹر دین 2 ہمارے پاس کیا آ رہی ہے 0.216645 سم تھنگ آ رہا ہے. اب اس کے بعد ہم اس کا جو پلاٹ ہے وہ بھی ہم کریٹ کر سکتے ہیں، یعنی یہ پرابیلٹی جو ہے وہ ہم ایک گرافیکل شیپ میں بھی ریپرزینٹ کر سکتے ہیں. یہ میں نے 0 سے لے کر 10 تک لکھا، لیٹ سے میں اس کو 100 تک لکھتا ہوں. 100 تک میں نے لکھا تو کنٹرول انٹر کے ساتھ اگر میں اس کو رن کروں تو یہاں پر ہمارے پاس جو پرابیلٹی ہے وہ کچھ اس کا پلاٹ اس طرح بن رہا ہے. اگر میں اس کو تھوڑا سا کم کروں یہاں پر تو اس کے جو پلاٹ ہے وہ اب جو کہ ایک پازیٹیولی اسکیوڈ کا شیپ جو ہے وہ دے رہا ہے. اب ہم یہاں پر اس ڈاٹ کو اگر ہم لنک کرنا چاہے یعنی لائنز کے ذریعے تو ہم اس کو لنک بھی کر سکتے ہیں. تو میں نے سمپلی یہاں پر لکھا لائنز، پھر اس کے بعد ڈی پوائز، پھر اس کے بعد 0 سے 10 اور اس کے بعد ہمارے پاس 1.6 ہے. تو میں سمپلی کنٹرول انٹر کے ساتھ اس کو رن کرتا ہوں تو یہ ہمارے پاس یہاں پر جو ہے وہ لنک ہو گیا. ٹھیک ہے. تو آج یہ تھا کہ ہم کس طرح آر میں پوائسان ڈسٹریبیوشن کو پرفارم کر سکتے ہیں. تو ہوپ فلی آپ کو یہ سمجھ آیا ہوگا. اگر پھر بھی کوئی کوشچن ہو تو آپ